पाकिस्तान का कहना है कि अगर इंडिया ने दरियाओं का बहाव रोका या उनका रुख मोड़ा तो उसे जारियत तस्वुर किया जाएगा। जब इंडिया में आबी वसाइल के वजीर CR पटेल ने गुज़िश्ता हफ्ते बयान में कहा कि इंडियन हुकूमत ऐसे इक़दाम पर काम कर रही है जिनके जरिए पाकिस्तान को एक कतरा पानी भी ना मिल सके, तो खित्ते में पहले से मौजूद तनाव मजीद बढ़ जाएगा। पाकिस्तान की जानिब से पहले ही बरमिला अंदाज में कह दिया गया था कि दरियाओं का रुख मोड़ने और उसकी जानिब बहने वाले पानी को रोकना इक़दाम जंग समझा जाएगा। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इंडिया को खबरदार करते हुए कहा कि अगर उसने पाकिस्तान का पानी रोकने या उसका रुख मोड़ने के लिए कोई तामीरात की या स्ट्रक्चर बनाया तो उसे तबाह कर देंगे। नाज़रीन, अगर सरहद के दोनों जानिब हुज्रा के बयान पर नजर डाली जाए तो ये वाज़ेह होता है कि हालिया कशीदगी अब बराह रास्त पानी के मसले से जुड़ी है और यही मसला इसका रुख तय कर सकता है। इंडिया की जानिब से तिहाइयों पुराने सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली ने यकीनन पाकिस्तान के साथ पहले से मौजूदा कशीदा ताल्लुकात को मजीद गहरा कर दिया है। ये मुआहदा एटमी हथियारों से लैस उन दो हरीफों के दरमियान ताउन का एक अहम सुतून समझा जाता है। इंडिया के जेर इंतजाम कश्मीर के इलाके पहलगाम में सयाहों पर एक हमले के बाद इंडिया ने इस मुआहदे को एकतरफा तौर पर मुअत्तल किया, जिससे माहिरीन के बकौल दोनों ममालिक सिर्फ सिफारती ही नहीं बल्कि स्ट्रेटेजिक और अस्करी सतह पर भी कशीदगी में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान का कहना है कि अगर इंडिया ने दरियाओं का बहाव रोका या उनका रुख मोड़ा तो उसे जारियत तस्वुर किया जाएगा और ये कि पाकिस्तान पानी को कौमी सलामती के मसले के तौर पर दिखता है। दोनों तरफ से सख्त जुबानों में तनाव भरे बयानात जारी किए जा रहे हैं और अब ये सवाल जोर पकड़ रहा है कि क्या जनूबी एशिया में अगला तनाज़ा इलाके या मजहब पर नहीं बल्कि पानी पर होगा। इससे पहले जरा ये समझ लेते हैं कि इस सवाल का पस मंजर क्या है। तो नाजरीन, इंडस वाटर ट्रीटी या सिंध तास मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान 3 जंगों और मुतअद्दिद सिफारती व फौजी बहरानों के बावजूद कायम रहा। सिंध तास मुआहदा आखिर है क्या? इंडस वाटर ट्रीटी या सिंध तास मुआहदा 1960 में आलमी बैंक की निगरानी में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तय पाया था। इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान को मगरबी दरियाओं यानी सिंध, झेलम और चिनाब का मुकम्मल कंट्रोल मिला, जबकि मशरकी दरियाओं यानी रावी, ब्यास और सतलुज पर इंडिया को इख्तियार दिया गया। ये मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान 3 जंगों और मुतअद्दिद सिफारती और फौजी बहरानों के बावजूद कायम रहा, मगर अब पहली बार इसके मुस्तकबिल पर संगीन सवालात उठ रहे हैं। गुज़िश्ता इसी हफ्ते इंडिया ने ऐलान किया कि वो इस मुआहदे के तहत ताउन को मुअत्तल कर रहा है और इसकी वजह पाकिस्तान की जानिब से मुबैना तौर पर सरहद पार दहशतगर्दी में मुलविस होना करार दिया गया। पाकिस्तान उन तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद करता है। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि ये मुआहदे से बाज़ाब्ता दस्तबरदारी नहीं है, लेकिन तारीखी हवाले से ये अब तक का सबसे संगीन धचका जरूर है। इसके जवाब में पाकिस्तान ने खबरदार किया कि अगर दरियाओं का बहाव रोका गया तो उसे ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा, खास तौर पर एक ऐसे मुल्क के खिलाफ जो पहले ही पानी की किल्लत का शिकार है। पाकिस्तान की हुकूमत ने कहा है कि अगर इंडिया ने पाकिस्तान का पानी रोका या उसका रुख मोड़ा तो उसे ऐलान जंग समझा जाएगा और मुकम्मल कौमी ताकत से जवाब भी दिया जाएगा। पाकिस्तान ने यह भी कहा कि सिंध तास मुआहदा आलमी सतह पर तस्लीम शुदा है और इसमें यकतरफा मुअत्तली की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान के लिए पानी एक अहम कौमी मफाद और 24 करोड़ अवाम की जिंदगी की जमानत है जिसका हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। लेकिन क्या इस मुआहदे की मुअत्तली और इसके नतीजे में पानी रुकने की सूरत में दोनों ममालिक के दरमियान जंग हो सकती है? तो मुबस्सिरीन के मुताबिक फौरी तौर पर दोनों ममालिक के दरमियान पानी की बुनियाद पर जंग होने का खतरा नहीं है। पाकिस्तान और इंडिया किसी जंग के मुत्तसिल नहीं हो सकते। जब यही सवाल माहिरीन से पूछा तो उन्होंने एक मोहतात अंदाज में कहा कि ऐसा होने के इम्कानात कम हैं, ताहम ये नामुमकिन नहीं। लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब ने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों ही एक बाकायदा जंग के मुत्तसिल नहीं हो सकते। उनका कहना था कि अभी फौरी तौर पर पानी नहीं रोका जा सकता, ना ही इतने बड़े दरियाओं का रुख मोड़ा जा सकता है। ताहम मुस्तकबिल में यानी आइंदा 15 से 20 सालों में इंडिया इन 3 दरियाओं पर कई 100 डैम बना सकता है जिनकी मंसूबाबंदी पहले ही इन्होंने की हुई है और तब पाकिस्तान को पानी का बड़ा मसला होगा। उनका मजीद कहना था कि अगर देखा जाए तो हम एक बाकायदा बड़ी जंग नहीं लड़ सकते। पाकिस्तान के मौशी हालात भी उसकी इजाजत नहीं देते और ना ही जंग से वो मकसद हासिल होगा जो पाकिस्तान हासिल करना चाहता है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान को इस मसले का हल सिर्फ सिफारती तौर पर ही ढूंढना पड़ेगा और फौरी तौर पर इस मामले पर आलमी सतह पर एक सख्त मौक़िफ़ इख्तियार भी करना पड़ेगा। सीनियर तज्ज़ियाकार आमिर ज़िया भी इस मौक़िफ़ से इत्तेफाक करते हैं और कहते हैं कि अभी फौरी तौर पर दोनों ममालिक के दरमियान पानी की बुनियाद पर जंग होने का खतरा नहीं है।
وہ کہتے ہیں کہ ابھی زیادہ خطرہ اس بات کا ہے کہ پہلگام میں ہونے والے واقعے کے پس منظر میں انڈیا کوئی کارروائی کر سکتا ہے، مگر پانی کے مسئلے پر جنگ فی الحال نہیں ہوگی۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی انڈیا کے پاس وسائل نہیں کہ وہ پانی روک سکے، لیکن اگر انڈیا اس معطلی کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو مستقبل میں یہ دونوں ممالک کے درمیان سب سے بڑا تنازع بن جائے گا اور پھر پاکستان کا رد عمل بھی آئے گا۔ ناظرین، خیال رہے کہ پاکستان کے وزیر مملکت عقیل ملک نے کہا ہے کہ انڈیا کی جانب سے پانی کی تقسیم کے سندھ طاس معاہدے کی معطلی پر پاکستانی حکومت بین الاقوامی قانونی چارہ جوئی کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ وزیر مملکت برائے قانون و انصاف عقیل ملک نے خبر رساں ادارے راؤٹرز کو بتایا کہ اسلام آباد کم از کم 3 مختلف قانونی آپشنز پر کام کر رہا ہے، جس میں ورلڈ بینک اور سندھ طاس معاہدے کی سہولت کاروں کے ذریعے اس مسئلے کو اٹھانا شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان دی ہیگ میں قائم مستقل ثالثی کی عدالت یا بین الاقوامی عدالت انصاف میں بھی کارروائی کرنے پر غور کر رہا ہے۔ پاکستان اور انڈیا ماضی میں 3 جنگیں لڑ چکے ہیں۔ یہ جنگ 1948، 1965 اور 1971 میں لڑی گئی۔ آخری مرتبہ 1971 میں لڑی جانے والی جنگ کے نتیجے میں پاکستان کو اپنا ایک حصہ کھونا پڑا اور بنگلہ دیش وجود میں آیا تھا۔ محدود پیمانے پر ایک چوتھی جنگ 1999 میں کارگل کے مقام پر بھی لڑی گئی، جس میں پہلی مرتبہ دونوں ہمسایہ ممالک کے درمیان ایٹمی جنگ کے خدشات کھل کر دنیا کے سامنے آئے۔ دوسری جانب تجزیہ کار اس سے بھی اتفاق کرتے ہیں کہ پانی پر تنازع کھڑا ہونے سے خطہ میں ایک مثال قائم ہو جائے گی۔ دوسری جانب تجزیہ کار اس سے بھی اتفاق کرتے ہیں کہ پانی پر تنازع کھڑا ہونے سے خطے میں ایک مثال قائم ہو جائے گی جو ورلڈ آرڈر کو خراب کرے گی۔ عامر ضیاء کے مطابق خود انڈیا میں بھی چین سے اہم دریا آ رہے ہیں۔ اگر چین یہ فیصلہ کرے وہ انڈیا کے لیے پانی ڈیمز وغیرہ بنا کر روک دے گا تو انڈیا کیا کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں خود انڈیا کی جانب سے بھی یہ سیاسی بیانیہ مضبوط کرنے کی کوشش ہے۔ اگر ایسا کرنے میں انڈیا کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر تو یہاں جنگل کا قانون چلے گا کہ کوئی بھی بڑا ملک کچھ بھی کر سکتا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب کہتے ہیں کہ یہ معاہدہ عالمی ادارے کی نگرانی میں طے پایا ہے اور انڈیا اس انداز میں اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ ان کا کہنا ہے کہ میرا خیال ہے کہ انڈیا پاکستان پر دباؤ ڈال رہا ہے تاکہ پاکستان معاہدے میں ان تبدیلیوں پر تیار ہو جائے جن کا مطالبہ انڈیا طویل عرصے سے کر رہا ہے اور پاکستان انہیں نظر انداز کرتا آیا ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کو اپنا کیس بہت سوچ سمجھ کر باقاعدہ پلاننگ اور اس کے معاملے پر ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کر ہی لڑنا ہوگا۔ ادھر انڈیا میں بھی ان کی خفیہ ایجنسی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ یعنی را کے سابق سربراہ امرجیت سنگھ دولت نے BBC ہندی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پہلگام حملہ انڈین سیکیورٹی اداروں کی ناکامی کی وجہ سے ہوا۔ تاہم اس معاملے پر انڈیا اور پاکستان کے درمیان باقاعدہ جنگ کا امکان نہیں بلکہ معاملات بات چیت سے ہی حل ہونے کی توقع ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب کہتے ہیں کہ سندھ طاس معاہدے پر جو کچھ ہوا اس میں پاکستان خود بھی قصوروار ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی پوزیشن کمزور ہے کیونکہ ہم نے ایسے منصوبے نہیں بنائے نہ ہی ان کی منصوبہ بندی کی ہے جنہیں ہم عالمی پلیٹ فارمز پر پیش کر سکیں کہ ہمیں ان دریاؤں کے پانی کی ضرورت ہے۔ جب ہم ایسا کرنے میں ناکام ہوتے ہیں تو انڈیا اپنا ہی حق استعمال کرتا ہے کہ جب پاکستان وہ پانی استعمال نہیں کر رہا تو ہم کر لیتے ہیں اور یہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو فوری طور پر ڈیمز کے منصوبوں پر کام کرنا ہوگا اور اپنے کیس بین الاقوامی پلیٹ فارمز پر مضبوط کرنا ہوگا۔ اور خیال رہے کہ انڈیا اس سے پہلے سندھ طاس معاہدے کی کئی شقوں پر اعتراض کر چکا ہے۔ گزشتہ برس اگست میں انڈیا نے پاکستان کو سندھ طاس معاہدے کی شق نمبر 13 کے تحت معاہدے پر نظر ثانی اور تبدیلیوں کے لیے حکومتی سطح پر مذاکرات کے مطالبے کا جو نوٹس بھیجا تھا اس میں بھی نظر ثانی کے مطالبے کے حوالے سے سرحد پار دہشت گردانہ سرگرمیوں کا ذکر کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ دہشت گردی معاہدے کے ہموار طریقے سے کام کرنے میں رکاوٹ ہے۔ اچھا، یہ کوئی پہلا موقع نہیں تھا کہ انڈین حکومت کی جانب سے 1960 میں طے پانے والے معاہدے میں تبدیلی کا مطالبہ سامنے آیا ہو۔ 2 برس قبل انڈیا نے اس سلسلے میں پاکستان کو ایک نوٹس بھیجا تھا لیکن اس میں صرف تبدیلیوں پر بات چیت کا ذکر تھا۔ تاہم اگست 2024 میں تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ اس معاہدے پر نظر ثانی کی بات بھی کی گئی ہے۔ انڈین میڈیا میں اس نوٹس کو انڈین حکومت کے اس ارادے سے تعبیر کیا گیا تھا کہ جس کے تحت وہ 64 برس پرانے اس معاہدے کو ختم کر کے از سر نو ایک نیا معاہدے پر بات چیت کرنا چاہتی ہے۔ دوسری جانب یہ ایسا پہلا موقع نہیں کہ انڈیا کی جانب سے شدت پسندی کی کسی کارروائی کے بعد سندھ طاس معاہدے کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی بات کی گئی ہو۔ گزشتہ چند برسوں کے دوران جتنی بار پاکستان اور انڈیا کے درمیان تنازعات میں اضافہ ہوا ہے اتنا ہی سندھ طاس معاہدہ توڑنے کی باتیں بھی اٹھی ہیں۔
सिंध तास माहदे के बारे में इंडिया में गुज़श्ता 2 अशरे में बिलखसूस बीजेपी के दौरे इक़्तिदार में हुकूमत की पोजीशन सख्त होती गई है। सन 2001 और सन 2002 में जब इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हालात कशीदा हुए तो इंडिया के आबी वसाइल के वजीर बजुए चक्रवर्ती ने कहा था कि पाकिस्तान पर दबाव डालने के लिए इंडिया कई इकदाम कर सकता है और अगर हमने सिंध तास माहदे को ख़त्म करने का फैसला किया तो पाकिस्तान खुश्कसाली की जद में आ जाएगा और वहाँ के लोगों को पानी के एक एक कतरे के लिए भीख मांगनी पड़ेगी। सन 2016 में उरी में एक फौजी कैंप पर शिदत पसंदों के हमले के 1.5 हफ्ते बाद सितंबर में सिंध तास माहदे की एक जायजा मीटिंग हुई थी, जिसके शुरा से खिताब करते हुए इंडियन वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस माहदे की तरफ इशारा करते हुए कहा था कि खून और पानी साथ साथ नहीं बह सकते। सन 2019 में पुलवामा में सिक्योरिटी फोर्सेस पर दहशतगर्दाना हमले के बाद मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने बयान दिया था कि हुकूमत ने पाकिस्तान जाने वाले पानी की तकसीम को बंद करने का फैसला किया है और अगस्त सन 2019 में आबी वसाइल के वजीर गुजिंदर सिंह शेखावत ने कहा कि सिंध तास माहदे की खिलाफ वर्जी किए बगैर पाकिस्तान जाने वाले पानी को रोकने के लिए काम पहले ही शुरू हो चुका है। नाज़रीन, इस मौजूदा पाक भारत कशीदगी से मुतल्लिक आपकी क्या राय है? आपको क्या लगता है कि सिंध तास माहदे के मुअत्तली से क्या क्या असरात मुरतब हो सकते हैं पाकिस्तान और भारत के इस रिश्ते पर? अपनी कीमती राय से हमें नीचे कमेंट में आगाह कीजिए और आपको हमारा TCN ब्रॉडकास्ट पसंद आया हो तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमें फॉलो करें सोशल मीडिया पर और विजिट करें हमारी वेबसाइट काउ न्यूज़, हर लम्हा हर खबर आपके साथ। देखते रहिए काउ न्यूज़ दैट मैटर्स।